अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं कामरान चांग और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यस आई कैन डू इट। दोस्तों, कभी आपने महसूस किया है कि जिससे आप बात करना चाहते हैं वही आपकी बात को नज़रअंदाज कर देता है। जिसे आप अहमियत देते हैं वही आपको अहमियत नहीं देता। ये एहसास इंसान के दिल को तोड़ देता है। अगर कोई आपको इग्नोर करे तो आपको क्या करना चाहिए, आइए जानते हैं इस वीडियो में। अगर आपका चाहने वाला आपको इग्नोर करता है और आप जानना चाहते हैं उसकी वजह, तो ये वीडियो आपके लिए है और इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। जब कोई इग्नोर करता है तो सबसे पहले दिल कहता है शायद मैं ही गलत हूँ, शायद मैं कमज़ोर हूँ या मैं उसके काबिल नहीं हूँ। इस तरह के विसविसे आते हैं और यही सोच हमें अंदर से तोड़ देती है। मगर हकीकत यह है कि इग्नोर होना हमेशा आपकी गलती नहीं होती। अक्सर लोग अपनी मसरूफियात, अपनी सोच या अपनी कमज़ोरियों से आपको इग्नोर करते हैं। आपकी कीमत नहीं है कि आप इग्नोर हों, ये उसकी पर्सनैलिटी है कि वो आपको इग्नोर करता है। याद रखो, अगर कोई आपको इग्नोर करता है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप बेकीमत हैं। आपकी असल कीमत इस बात पर नहीं कि लोग आपको कितना याद करते हैं, बल्कि इस पर है कि आप खुद को कितना मानते हैं। ये बहुत ख़ास पॉइंट थी कि आप अपने आप को कितनी अहमियत देते हैं, आप अपने आप को कितना मानते हैं। दुनिया हमेशा उसी को सुनती है जो खुद पर यकीन रखता है। अगर आप खुद अपनी कदर जान जाएंगे तो एक दिन वही लोग आपकी कदर करेंगे। जो आपको इग्नोर करते हैं वो आपकी कदर करने पर मजबूर हो जाएंगे। इस बात को अपने पल्ले बांध लो कि सबसे पहले आपने अपनी कदर करनी है, आपने अपने आप को जानना है, आपने अपने आप को रिस्पेक्ट देनी है। दोस्तों, इग्नोर करने से भी आपको कुछ सीखना चाहिए। जब कोई आपको इग्नोर करता है तो असल में आपके पास एक मौका होता है। कौन सा मौका? अपने आप पर तवज्जो देने का मौका, अपनी सलाहियतों को बढ़ाने का मौका, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का मौका। जो वक्त आप दूसरों की याद में ज़ाया करते हैं, वही वक्त अगर आप अपनी ग्रोथ पर लगा दें तो आप इतने बड़े इंसान बन जाएंगे कि फिर किसी का इग्नोर आपको छू भी नहीं सकेगा। दुनिया के हर कामयाब शख्स को कभी ना कभी किसी ना किसी ने इग्नोर ज़रूर किया है। सोचो कितने लोग थे जिन्होंने उनको कहा तुम कुछ नहीं कर सकते। सोचो ऐसे कितने लोग थे जो उनके ख्वाबों पर हंसे, उनके ख्वाबों का मजाक बनाया, लेकिन उन्होंने इग्नोर को अपना फ्यूल बना दिया और आगे बढ़ते रहे। इतनी तेज़ी के साथ आगे बढ़े कि इग्नोर को उन्होंने याद तक नहीं किया। दोस्तों, याद रखो, इग्नोर होना नाकाम होना नहीं है। मैं फिर से कह रहा हूं कि याद रखो कि इग्नोर होना नाकाम होना नहीं है। ये एक इशारा है कि अब वक्त है अपनी एनर्जी दूसरों पर नहीं अपने आप पर लगाओ। अब ये वो वक्त है कि आप अपनी एनर्जी किसी और को सोच में ना लगाओ, अपने लिए सोचो, अपने आप को लगाओ। अगर वो आपको रिस्पॉन्स नहीं देता तो दिल टूटता ज़रूर है मगर वहां रुकता नहीं है। मोहब्बत कभी ज़बरदस्ती नहीं होती। वो शायद आपके एहसास के इग्नोर को आपके काबिल ही नहीं समझता। इसलिए मोहब्बत वो है जो आपके वजूद की कदर करे, और सबसे पहली मोहब्बत खुद से मोहब्बत है। अगर आप अपने आप से मोहब्बत करते हैं ना, तो मोहब्बत का सही मतलब निकलता है। सबसे पहले आप अपने आप से मोहब्बत करके देखो। अगर आप अपने आप से मोहब्बत कर जाते हैं और आपको अपने आप से मोहब्बत हो जाती है, तभी तो आप किसी और से मोहब्बत कर सकेंगे।
اندازہ لگائیں کہ اگر آپ کو اپنے آپ سے محبت نہیں ہے تو آپ کسی اور سے محبت کیسے کریں گے؟ اس سوال کا جواب کمنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ اچھا، اب ہم رزلٹ کی طرف آتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کو اگنور کرتا ہے تو آپ کو اصل میں کرنا کیا چاہیے؟ ارے بابا، اگر کوئی آپ کو اگنور کرتا ہے تو خاموش رہو، کوئی ریئیکٹ مت کرو۔ کوئی اگنور کرتا ہے تو اس کی اگنورنس میں آپ مت الجھو، فوراً اس کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے آپ کو بہتر بناؤ، اپنی عادتیں، اپنی سوچ پر کام کرو، اپنی اسکل پر کام کرو، اپنی اسکل بڑھاؤ۔ وقت کو ضائع مت کرو۔ جو وقت دوسروں کے پیچھے روتے ہوئے گزر جائے گا کبھی واپس نہیں آئے گا۔ وہ وقت کبھی واپس نہیں آتا جو آپ دوسروں کے لیے گزارتے ہیں۔ اپنے آپ کے لیے وقت گزاریں، اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ کیا ہیں، آپ کی کتنی قدر ہے۔ قدرت کے فیصلوں پر یقین رکھو۔ اتنا تو یقین ہے نا آپ کو، اللہ کبھی کسی کی کمی نہیں چھوڑتا۔ اگر کوئی آپ کو اگنور کرے یا کر رہا ہے تو یقین جانو کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے اور کچھ بہتر ہونے والا ہے۔ گہرا جو اندھیرا ہوتا ہے نا، گہرا اندھیرا، وہ اس چیز کی علامت ہوتا ہے کہ اب اجالا ہوگا، اب سورج نکلے گا، اب غم ختم ہوگا زندگی سے، اب خوشیاں آئیں گی، اب ہم خوشیوں کی طرف جائیں گے۔ میں خود کہتا ہوں، مطلب کامران کہتا ہے، یاد رکھو اگر کوئی آپ کو اگنور کرے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کچھ نہیں ہیں۔ اصل سوال یہ ہے کہ آپ خود اپنے لیے کیا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا سکون یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کی قدر کرو۔ جب آپ خود کو مان لیتے ہیں تو پھر چاہے کوئی آپ کو دیکھے یا نہ دیکھے، آپ کی چمک چھپائی نہیں جا سکتی۔ اگر کوئی آپ کو اگنور کر رہا ہے یا آپ اگنور ہو رہے ہیں تو گھبرائیے مت، آپ کو اس مقام تک لے جائے گا۔ یہ اگنور اس کا، جو وہ اگنور آپ کو کرے گا وہ آپ کو اس مقام تک لے جائے گا جہاں دنیا آپ کو آپ کے بغیر آپ کی کامیابی کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ سوچو اس بات پر اور غور کرو۔ ہتھیار ڈال دو، الجھنے کی ضرورت نہیں ہے، منتوں کی ضرورت نہیں ہے، قسم دینے کی ضرورت نہیں ہے، پرانی یادوں کو یاد دلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ضرورت ہے تو صرف اتنی ہے کہ آپ اپنے آپ کو پہچانو، اپنی عزت کرو۔ چھوٹی سی بات ہے، بس چھوٹی سی بات ہے۔ یہ ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں، یہ سارے مثال ہوتے رہتے ہیں، ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، لیکن بات صرف اتنی ہے کہ آپ اپنے آپ کو عزت دو، آپ اپنی آپ کی اہمیت کو پہچانو، اپنے اسکلز بڑھاؤ، کسی کے پیچھے مت بھاگو، مت دوڑو۔ جتنا دوڑو گے، جتنا بھاگو گے، وہ آپ کو اتنا ہی خود سے دور کرے گا اور اگنور کرے گا۔ یہ بات میری پلے باندھ لو، دماغ میں رکھ لو۔ ناظرین، اللہ سے دعائیں ہیں کہ آپ ہمیشہ ہنستے، مسکراتے اور کھلتے رہیں۔ اگر آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی تمام ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچیں تو اس یوٹیوب چینل یس آئی کین ڈو اٹ کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میں، آپ اور ہماری اس طرح کی بہت ساری باتیں جڑی رہ سکیں۔ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے کسی نئے ٹاپک پر، کسی نئے انداز کے ساتھ۔ تب تک مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔